अस्सलाम वालेकुम संगत जी दा त्रीजा रिहाड़ है जनाब। काम आज भी माशाल्लाह ठीक है। ये राइड चाउन वेंदे पे हैं संगत ते तो लिखिया ना भाई कितना किलोमीटर दी राइड ते कितना किराया है। इन ड्राइव ते चाउन वेंदे पे हैं। जैंगो ते 5 राइडां कीते इन ड्राइव ते 2 त्रीजी राइड चाउन वेंदे पे। अल्लाह खैर करे। तो हाल हवाल लेने सारा चेक करो संगत। इत्थे आ गए जनाब। संगत 10 किलोमीटर सफर है। हाल सवारी कहनी फोन कितने बयान दे पे संगत 10 किलोमीटर सफर है जनाब। किराया चेक करो जरा। 1000 रुपये किराया जनाब। सवारी आप 1000 रुपये लाया। मैं थे करीब खड़ा। मैं चल 1000 रुपये ठीक है। PI वाना जनाब PI रोड पे। मैं चल 1000 रुपये ठीक है। संगत सवारी आ गई। अल्लाह खैर करे। पहुंच दे वहाँ सारा हाल हवाल लेने को। अस्सलाम वालेकुम। मैं जी मोहम्मद नईम तुसा देते पे यूट्यूब चैनल मलिक नईम 326 जी। तो संगत चैनल को सब्सक्राइब करो। बात करें पे आज दी वीडियो शुरू। संगत अल्हम्दुलिल्लाह अज ईद दा जनाब त्रीजा दिहाड़ है। सारे दोस्तों को रमज़ान मुबारक जनाब। ईद मुबारक। तो अज त्रीजा दिहाड़ है। कल भी 4 घंटे काम किया ही संगत। परसों भी 4 घंटे काम किया ही। तो क्योंकि कल भी कि गया से टुरन फिरन तो परसों भी जनाब गया से। अज बात मैं चलो टाइम निकल वेने काम। तो अल्लाह खैर करे। संगत हम गैस शैस फुल कराइए गड्डी। गैस थी खड़ी जनाब 380 रुपये किलो। मैं को आके गैस वाले को मैं यार बस 380 थी गई है। पहले जनाब पिछली बार मैं पवाई 360 है। तो मतलब 350 रुपये किलो में दी ने। तो वो आके भाई ये जो सिलेंडर लगे खड़े थोड़ा जहा माल पिछू पे 380 वाला। इस तो बाद जनाब वहाँ के 400 प्लस थी वैसी गैस। 400 तो भी उत्तर थी वैसी। बस अल्लाह खैर करे। क्या करूँ यार पेट्रोल भी इतना महंगा है। पेट्रोल भी कराऊँ गड्डी तो वत भी कोई फ़ायदा नहीं। तो अगर गैस चलाने तो बात भी कोई फायदा करी। बस और निज़ाम चलने वाली गाल है। अल्हम्दुलिल्लाह पाक बस निज़ाम चलाई रखे। तो क्योंकि हालात बड़े नाजुक हैं। अल्लाह खैर करे। हालात ख़राब हैं जनाब। क्योंकि पिछले वो जंग लगी खड़ी है ईरान इसराइल अमेरिका की। तो उनकी वजह तो ना निज़ाम बड़ा ख़राब थी गए। तो अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़ ईमान च रखे जनाब। अल्लाह खैर करे से इंशाअल्लाह। संगा टाइम थी गए जनाब 3:19। 3:15 थी गए। 3:19 थी गए जनाब। गैस शैस फिल करा के दी गड्डी। तो हम निकलते पे हैं जनाब। इन ड्राइव तो कर राइडा पूरी की। इन ड्राइव वाले 1000 रुपये बोनस दिते जनाब। वो भी जनाब इन ड्राइव भी चले सूँ अज। तो कोशिश करे सूँ जैंगो भी चले सूँ। तो क्योंकि वो इन ड्राइव वाला बोनस बात ना एक्सपायर थी वेंदे। तो अज भी काम तकरीबन अगे नालों ज़रा घट है। लेकिन काम अज भी ठीक है माशाअल्लाह। तो काम करें ना इंशाअल्लाह सारा हाल हवाल दे सू नाल रस वीडियो पूरी देख सू जी। तो संगत टाइम थी कि जनाब पूरे 5 का। तो राइटा करके संगत 2 राइटा इन ड्राइव ते 1 जैंगो ते। अल्लाह खैर करे। और नमाज पढ़ते हैं जनाब। असर की नमाज का टाइम ठीक है। आए वधे हैं जनाब वलंशिया टाउन। ये मस्जिद वाला चौक है जनाब। सामने मस्जिद है माशाअल्लाह। वलंशिया टाउन की मेन वड्डी मस्जिद। इतना जनाब असर की नमाज पढ़ते हैं। अल्लाह खैर करे। नमाज पढ़ के तो वहाँ ऑनलाइन थी ने संगत लेंदे पे जनाब ताला गड्डी को। क्योंकि नमाज पढ़नी है जनाब। ताला ला के तो ये जनाब ताला तले लग गए तो आसानी नाल मुश्किल का नहीं। लो जी ताला लग गया संगत। गड्डी जनाब थोड़ी जत्तर ला के नू संगत चेक करो जनाब। ताला लगा खड़े जनाब। मजाल भी हैंडल फिर वजे। जी तो संगत टाइम थी कि जनाब 5:18। अल्हम्दुलिल्लाह संगत असर की नमाज बाद जमात अदा कर गई है। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह वज़ू आई पे मेरा घर जिस टाइम निकला मैं वज़ू करके निकला। तो अल्लाह खैर करे। आखिरी रकात रल गया से जनाब। तो अल्हम्दुलिल्लाह बस हूँ ऑनलाइन थी पे। अल्लाह खैर करे संगत। जैंगो का किराया भी ठीक बनता पे। 4 किलोमीटर का सफ़र है जनाब। तो 437 रुपये बने। सवारी ने मेरे को 450 रुपये दिते। संगत जैंगो का बोनस भी त्रीजी दिहाड़े बता दिता जैंगो। असल मैं जैंगो तार नहीं चलाता। जैंगो ना कैंसल बड़ी कारण
تے وہ اصل دے دن کرایہ بھائی زیادہ ہے تے گڈی بھی اچھی آنی چاہیے نا، آلٹو ویگنار سٹی وغیرہ، مہران نہ آئے کوئی کرایہ اتنا زیادہ ہے تو وہ دن گڈی بھی اچھی آوے تے تاں واسطے بعد میں جینگو چلائیں نہ میں ڈرائیو چلائی ودا رہا تے اج ہن پہلی رائڈ جینگو تے لائیے دو رائٹاں اگے گول سلیکٹ کرنا پوندا ہے نا جینگو تے 10 رائٹاں 13 رائٹاں 17 19 رائٹاں جتنا بھی مطلب آخری 19 رائٹاں دو رائٹاں تو شروع تھیندا ہے، دو بھی آن 4 و 7 و 10 و 13 و 16 تے ہن انہاں وہ سسٹم ختم کر دتا انہاں کہ ہر دو رائٹاں تے 370 روپے بونس ملسی، اگے ملدا ہے ہر دو رائٹاں تے 160 روپے ایک رائٹ دا ملدا ہے تے مطلب 300 تے 20 روپے ہوندے ہیں تے ہن حساب لا کے 370 روپے دو رائٹاں تے 370 روپے دو رائٹاں تے جناب تے ہر دو رائٹاں تو بعد 370 روپے بونس ملدا رہا سی، حالے تو ایک رائٹ چاہتی اور دے دیں اللہ خیر کرے، آن لائن کرانے ولنچیا ٹاؤن کھڑے ہیں جناب، آن لائن کرانے اور دے دیں کیا نظام ہے، بس سارا حال حوال دے سو انشاءاللہ تو سنگت چیک کرو یار ایمپوریم مال دی رائٹ کھڑی ہے جناب 2 منٹ دے سفر دے وانے جناب ٹاؤن شپ وانے سی B1 تے کرایہ 895 روپے، دعا کرو رائڈ کینسل نہ تھی وے تو دکھینے ہیں جناب، یہ تقریباً 6-7 کلومیٹر سفر ہو سی تو سفر ہی دکھینے ہیں جناب تے چیک کرو سکاں تقریباً 8.5 کلومیٹر سفر ہے جناب، کرایہ سنگت بڑے 895 روپے جناب، 895 روپے کرایہ جناب، 8.5 کلومیٹر سفر ہے جناب، میں 5 رائڈاں کیتے 2938 روپے کا کام کیتے تو جناب کمیشن دیکھو 500 تو بھی زیادہ کٹے نے، 2416 روپے دیتے نے کمیشن جناب، 730 روپے بونس ہے جناب، سنگت آج 2035 روپے کا گیس لگے جناب، گڈی چلی آئی 110 کلومیٹر، 5.5 کلو گیس کھاتے تھے جناب، 5.5 کلو، 380 روپے کلو گیس جناب، ساکو دین 370 روپے، 2035 روپے کا گیس ہے جناب، 2416 روپے جناب، آج جینگو تو کیتے 2416 جمع 730 روپے جناب بونس ہے، یہ سنگت جینگو کا کام ہے، ان ڈرائیو تو دکھانے ہیں تو یہ سنگت ان ڈرائیو کا کام ہے جناب، 23 مارچ 2026 کا، آج ماشاءاللہ 9 رائٹ آئیں تو کتنے سنگت تے 9 رائٹ 4945 روپے کا کام کیتا جناب، 217 روپے کمیشن کٹے نے کیونکہ بونس بھی میرا نال کٹیندا رہنا، ویسے تو ان ڈرائیو والے 12% کٹانا تے لیکن بونس ہوئے تو بعد 4% ہی کٹانا تے 8% بونس جو 58 کلومیٹر سنگت گڈی چلی جاندے تے ان ڈرائیو تے گڈی تھوڑی چلتی ہے، سارے ڈرائیور اگر اطاعت کر کے نہ آپس تے پھر صحیح دے تو سواری پیسہ دیندی ہے، 10 کلومیٹر دا 8 کلومیٹر دا 1000 روپے کرایہ دیتے نے تے اساں آپ نہیں کرایہ بس شاپر بنے ادھر سارے ڈرائیور جناب جڑے آفر آوے بس کمپنی دی ان کو ایکسیپٹ کر کے جڑا سواری دے کرایہ ودھا کے لاون نا بہت ٹھیک رہندے، دیکھو نا 58 کلومیٹر اج گڈی چلی ہے جناب، 80 روپے پر کلومیٹر اج میں سوارے جاتے ہیں تے کتنا ماشاءاللہ زبردست کام ٹھیک ہے جناب، کمیشن کاٹ کے جناب 4727 روپے، 4727 روپے جناب، 2035 روپے سنگت گیس دن، یہ سنگت بچت ہے الحمدللہ، تیجا جناب عید کا دیہڑا ہے ماشاءاللہ، سنگت 3:30 بجے نکلے تقریباً میں 3:30 بجے پہلے سواری چاہتی ہے 11:30 بجے آخری سواری لائیے، یہ سنگت 8 گھنٹے گڈی چلائی ہے الحمدللہ، یہ جناب 8 گھنٹے کی بچت ہے۔